सूखी सूखी चीज। ये क्या हो रहा है? यू फूल, यू शट अप, डोंट डिस्टर्ब मी इडियट। क्या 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 इडियट कहा तुमने मुझे? हाँ तो मैंने तुझे इडियट ही कहा है, मैंने तुझे कोई गाली तो नहीं दे दी कोई इतना तो लाल पीला हो रहा है। जो कुछ सीखूंगा वही बोलूंगा ना। ये कहा था ठीक क्या है आप? वो उसी मोटी मेम के हाथ से जहाँ तूने मुझे भेजा था औने पौने सामान खरीदने के लिए, वो इसी तरह कुर्सी पे लेटी हुई थी ऐसे करके और मुंह पे टोपी रखी हुई थी। अब मैं जाकर खड़ा हो गया, मैं क्या कहूँ उसको? मैंने टोपी उठाई, मैंने कहा सफेद रंग की बाजी सलाम अलैकुम। तो मुझे कहती है पता है, शट अप, टोपी सिट डाउन। टोपी सिट डाउन? हाँ, इसका मतलब ये होता है कि टोपी रख दो। अच्छा। मैंने टोपी रख दी। अब फिर मैं सोच रहा था कैप्टन इसको क्या कहूँ, तो फिर मैंने टोपी उठाई, मैंने कहा चिट्टी बाजी सलाम अलैकुम, सो रही थी आप? शट अप, डोंट डिस्टर्ब मी इडियट। बिल्कुल सही कहा तुझे। ओ शट अप, यू मदर फादर। क्या क्या क्या? ये भी उसने मुझे कहा? क्या मदर फादर? ये भी उसने कहा। असन पता है तुझे मदर फादर का मतलब क्या होता है? क्या? इसका मतलब होता है माई बाप। तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा देखें चिट्टी बाजी, आप हमें माई बाप ना कहें, क्योंकि हम तो खुद आप लोगों की उतरन और इस्तेमाल शुदा चीजें इस्तेमाल करके तो अपनी इज्जत की जिंदगी गुजार रहे हैं। तो मुझे कहने लगी यू चीफ चीफ। उसके बाद मुझे कहती यू चीफ। और पता नहीं क्या क्या अल्लाह ने मान से क्या क्या तुझे बताऊं क्या क्या कहा। तो तुमने सिर्फ अंग्रेजी सीखी या कुछ सामान का भी पता किया? नहीं मैंने पता किया अलन, वो एक और अंग्रेज है, आज उसका घर उजड़ा है। अच्छा। और उसका सामान जो है ना वो रेवड़ियों के भाव बिक रहा है। अबे रेवड़ियों के नहीं, कौड़ियों के भाव आए हो। तो मैंने खरीदा नहीं है उससे। तो तूने खरीदा कुछ? नहीं मैंने खरीदा नहीं अलन। दरअसल बोलते मैं जब उसके पास गया हूँ ना, तो वो बेचारा प्लाट में लेटा हुआ था। लोगों ने तो उसके बदन से कपड़े भी उतार लिए मान से। प्लाट में लेटा हुआ, छोटा सा एक बनियान पहना हुआ था, छोटा सा एक जांघिया पहना हुआ था और मुंह पे किसी तरह का एक चीकू रखा हुआ था। तो मुझे उस पर बड़ा ही तरस आया ईमान से और मुझे शर्म भी पड़ी है कि भाई बदल ये यार गरीब लोग हैं। अब हमारे लोगों ने तो उसके बदन पे कपड़े भी नहीं रहने दिए। बहुत गरीब है यार अलन, वो तो हमसे भी ज्यादा गरीब है। पाँव में जूती भी नहीं थी। अबे वो लेटा हुआ लॉन में सन बाथ ले रहा होगा। खुद सोच अलन कि उस बेचारे ने किस शौक से एक एक चीज जमा करके अपना घर बनाया होगा है अपने आराम के लिए। लेकिन ये जो अपने भाई बंद है ना, उन्होंने रद्दी के भाव उसका सामान खरीद लिया, उसको लूट लिया अलन। तू खुद सोच के अब हमारे मुल्क में मेहमानों के साथ ऐसा सलूक होता। अबे तूने कभी ये भी सोचा कि वो अपना सामान क्यों बेच रहा है? तो मैंने सोचा क्या? तो भाई मजबूरी है, उसकी नौकरी छूट गई होगी। अबे मजबूरी नहीं है यार, उसका कॉन्ट्रैक्ट इस मुल्क से खत्म हो गया। अब 5 साल में उसने जितना कमाया इस मुल्क से, वो जाकर के लाखों और पता नहीं कितने में होगा वो जाकर के अपना आराम से घर बैठ करके खाएगा। और चल बकवास न कर। क्या? वो सामान बेच के तो बेचारा अपना वो किराया बना रहा है, तू कह रहा है कि वो लाखों कमा गया। यार अलन मैंने उसको समझाया, मैंने कहा देखो अंग्रेज भाईजान, ये बहुत बुरी बात है अपने घर का सामान अपना बेचे, ये बहुत ही बुरी बात है। तो पता है क्या करता है? अंग्रेजी में हंसने लगा। मुझे कहता हो यू स्टूपिड, यू मास्टर भी कहा। हाँ। यार मैंने उसे बड़ा समझाया, मैंने कहा देखो अंग्रेज भाईजान, घर जो है वो रोज रोज नहीं बनते। हमने उनके घर का ठेका ले रखा है कोई। भाई हमें तो सिर्फ ये है कि उनका सामान खरीदना है, कौड़ियों के भाव और महंगे दाम बेचना है। बिल्कुल ठीक है। उनका गला काटने के बाद अपने भाई बंधों का गला काटना। तो बेटा रख उसको। तो डिस्पोजल का काम क्या? उधर का माल इधर ठिकाने लगाना, सस्ता माल खरीदना और उसी सस्ते माल को महंगे दामों बेचना। लोग अहमद के बच्चे हैं ना जो महंगे दामों तुमसे खरीद लेंगे। अबे आप लोग अहमद के बच्चे हैं तो महंगा खरीद के भी समझते हैं कि बहुत ही सस्ता खरीद लिया है। ये कैसे? अब ये देख, क्या ये गिलास देख रहा? हाँ देख रहा हूँ, ये पाकिस्तान का बना हुआ है। हाँ तो इसमें बताने की क्या जरूरत है? ये तो सब पहचानते, खाक सब पहचानते हैं। हाँ तो फिर ये बिजनेस तो ना हुआ ना, ये तो निरा फ्रॉड हुआ। भाईजान जब फ्रॉड से ही गाहक की तस्कीन हो सकती है तो फिर हम क्या कहें? यार अलन, ये जो अपने मुल्क में इतने बड़े बड़े कारखाने लगे हुए हैं, इतनी चीजें वहां बनती है, तो ये चीजें क्यों नहीं खरीद सकती? बेटे उसकी बात यह है कि इन चीजों का ऐब है। क्या? उसके पेंदे में लिखा होता है मेड इन पाकिस्तान। लोगों के? अबे लोगों के नहीं, गिलासों के, बर्तनों के। हाँ। नहीं ये क्या बात हुई? तो ये क्या जरूरी है कि दूसरों के इस्तेमाल शुदा चीजें जो है वो आदमी खुद इस्तेमाल करे, हम इस्तेमाल करें? ये जो रोजाना इश्तिहार इतने छपते हैं कि बी पाकिस्तानी, बाई पाकिस्तानी, ये क्यों छपते हैं? बाई क्यों? रीजन चल जाए। बात तो सुन ले,
یہ صرف ذہنیت کی بات ہے اور کوئی نہیں. ان کی ذہنیت ایسی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ بدیسی مال خرید کر کے لوگوں پر یہ تھوس جمائیں کہ ہم خالص مغربی طرز کی زندگی گزار رہے ہیں. یو آر ویری گڈ. تو اگر ان کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہا ہے نا تو ایمان سے بہت اچھا کر رہا ہے. یو آر ویری گڈ. یس یس یو ایڈیٹ. ویری گڈ. یو. یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور بتا دیجیے. اور اب گھپلا مت کرنا, کوئی سمجھ رہا ہے نا, تو فکر ہی نہ. ہاں یس کم آن اسپیک. واٹ آر یو آن؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہیں, میں تو پوچھ رہا تھا کہ کیا چیز چاہیے. اب تو اس کو اس طرح پوچھتے ہیں. ہاں یس جی. فرمائیے. کٹ گلاسز ہیں آپ کے پاس؟ کس قسم کے کٹ؟ جس سے گلا بھی کٹ سکتا ہے, زبان بھی کٹ سکتی ہے. یہ کیا جی؟ نہیں, میرا مطلب ہے کہ ہمارے پاس تو ہر قسم کے کٹ ہوتے ہیں. مثلا فرینچ کٹ, ہٹلر کٹ. کیا کٹ لگا رکھی ہے تم نے؟ ہاں؟ وہ کرسٹل گلاسز کا پوچھ رہی ہیں. ہاں. وہ جو ہم پریس اٹاچی سے نہیں لائے تھے, وہ 12 آنے میں جو لائے. بھائی 12 آنے میں کہاں ملتے ہیں کرسٹل گلاسز. اچھا. ابھی تشریف لائیے. آئیے آئیے. یہ 100 روپے کے جو گلاس ہم اس روز لائے تھے, بھول گئے تم؟ یہ 100 روپے کا گلاس ہے. ابھی یہ تو 100 روپے کا بہت سستا مل رہا تھا, اسی لیے تو میں نے 6 خرید لیے. اب کہاں ملتے ہیں یہ گلاس؟ کیوں جھوٹ بول رہا ہے؟ کیوں جھوٹ بول رہا ہے؟ 100 روپے میں تو چاندی کا گلاس مل سکتا ہے جس میں 7 پشتیں بیٹھ کے انسان کی پانی پی سکتی ہیں. ان چاندی کے گلاسوں کی قیمت کچھ نہیں ہے ان کرسٹل گلاسوں کے سامنے. تمہیں کچھ پتا ہے؟ نہیں. بھائی یہ تو صرف ان گھروں کی زینت ہے بیگم صاحبہ جن کا سوسائٹی میں کوئی مقام ہے, جیسے آپ لوگ ہیں. اب تو گھر میں لوگ حسب و نسب سے نہیں کرسٹل گلاسز سے پہچانے جاتے. ان کے دام بتائیے. بس جی یہ دیکھیے 100 روپے کا ہم لائے تھے, تو آپ 15 روپے منافع دیجیے. اچھا اچھا, کنیکشن کر رہا ہے نا. میں کنسیشن نہیں کر رہا ہوں, 15 روپے منافع مانگ رہا ہوں. 115 روپے کا ایک گلاس. 115 کا ایک گلاس. توبہ توبہ توبہ. 115 کا. تجھے پتا ہے 115 روپے غریب آدمی کی تنخواہ ہوتی ہے ایک مہینے کی. تو ہوا کہ ہمیں اس سے کیا بحث ہے؟ ادھر آپ ان میں پانی پیے نہیں. جی ہاں. بھائی وہ پانی پیئے, جوس پیئے, لسی پیئے, اس میں وہ نہیں تو ہو جاتا ہے نیچے. یہ سب یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں آپ؟ باندھو بیگم صاحب آپ کو پسند؟ کس کو باندھو؟ مگر میں نے بالکل یہی گلاس اپنی سہیلی کے یہاں دیکھے تھے. کہاں؟ وہ تو سنگاپور سے 50 روپے کا لائی تھی. 50 روپے کا؟ جی ہاں. یہ جی بالکل کرسٹل کے گلاس. جی ہاں. یہ نہیں, یہ تو ہو ہی نہیں سکتے جی. یہ تو رہی اب صرف 4 گھرانوں میں ہے. میں ان کو نام دے سکتا ہوں آپ کو. اچھا. یہ ان کے پاس نہیں ہو سکتا جی. اور پھر سنگاپور کا کرایہ یہاں سے ہے کتنا, یہ بھی تو سوچیے. نہ تو جب ایک چیز آپ کو یہاں مل رہی ہے اپنے ملک میں, باہر کی, تو باہر کے ملک میں جانے کی ضرورت نہیں. تو علم جو سنگاپور سے گلاس آئیں گے وہ ان کی طرح جھوٹے تو نہیں نہ ہوں گے. اب پتہ نہیں انگریزوں نے اس میں کیا پیا ہو, شربت پیا ہو, جوس پیا ہو, لسی پی ہو, یا وہ پی ہو. وہ کیا پی ہو؟ وہ جو وہ پیتے ہیں. دیکھو نا جی, وہ تو پینے سے تو یہ گلاس ناپاک ہو جاتے ہیں. اب دیکھیے نا, اب یہ گلاس آپ اپنے گھر لے جائیں گے, ان گلاسوں میں بچے پانی پیئیں گے, آپ پانی پیئیں گی, اب یا مہمانوں کو پلائیں گے. اب دیکھیے نا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ سب اس میں پینے کی حرام ہو جائیں گی, اور قیامت کے روز آپ کی زبان پہ گرم گرم سیخیں لگیں گی. گرم سیخیں تو آپ کی زبان پر لگنی چاہیے. یہ سب فضول باتیں کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ نہیں اگر میں سچ کہہ رہا ہوں, یہ سب گناہ ہے. اب یہ مسلمان کے گھروں میں یہ ناپاک گلاس ہو تو یہ تو بالکل حرام ہے. اس میں پینا اور پلانا یہ سب حرام ہے. بی پاکستانی اینڈ بائی پاکستانی. کیا؟ ارے ہاں واقعی بھائی, میں نے تو اس پر غور ہی نہیں کیا تھا. کہا ہے جی؟ نہیں جی بس ٹھیک ہے, رہنے دے. میں سنگاپور سے ہی منگوا لوں گی. کیوں جی؟ دراصل میرے میاں اکثر وہاں جاتے رہتے ہیں. اچھا اچھا, آپ کے میاں سمگلر ہیں؟ کیا بک رہے ہیں آپ؟ بہت اچھا سودا, بہت اچھا سودا. تھینک یو ویری مچ. دیکھنا علم کے گاہک کی تسلی کرنا تو اپنا فرض ہے. ہاں بیٹے, بالکل بالکل. یہ دکان تو بہت چلے گی. ہاں, یہ اللہ چاہے تو چلے گی. کیا چلے گی؟ جب تیرے جیسے ڈبونے والے موجود ہوتے یہ دکان چلے گی. بولے میرا دل دھڑکنے لگتا ہے. یار اگر میں نے کوئی غلط بات کی تو خدا کے سمجھ لا, یہ جوتا اتار کے مار میرے سر میں. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ تمہیں یہاں پر سودا بیچنا ہے کہ گاہک کو نصیحت کر کے ان کو بھگانا ہے؟ بس 115 کے حساب سے وہ 6 گلاس کتنے کے نکلتے؟ 690 روپے کے. 90 روپے ہماری خرید ہے, 600 روپے کا نیٹ منافع تھا. میں تیرے ہاتھ جوڑتا ہوں, میں تیرے ہاتھ جوڑتا ہوں, خدا کے لیے میرے اوپر رحم کر اس دکان کو چلنے دے. تیرے اوپر رحم کروں اور گاہکوں کے اوپر میں ظلم کروں, یہ نہیں ہو سکتا. وہ اٹھا کیا چیز؟ وہ چیز اٹھا. یہ لا ادھر مار میرے سر. میں سر پر مار کر کے یہ 300 روپے کا توڑنا ہے. مار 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 میرے سر سے زیادہ قیمتی ہے یہ. مار اس کو سر پہ. آئی کل یو.
کوئی نیا سامان بھی آیا آپ کے پاس؟ یہ پوچھیے کہ کوئی نیا گھر اجڑا ہے یا نہیں؟ چلیں ایک ہی بات ہے. تو آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ صبح 6 بجے بلکہ 6:30 بجے 2 گھر اجڑے ہیں. کیا کیا لائے ہیں آپ وہاں سے؟ بس ان کے بدن تک کپڑوں کی چند لیرے رہنے دیے، باقی سب کچھ اٹھا کے لے آئے. یہاں کوئی کراکری ورافری لائے ہو یا نہیں؟ نہیں کراکلی تو وہ پہنتے نہیں، اس لیے ہم لائے نہیں اس کو. کراکری کا پوچھ رہے ہیں، برتنوں کا. کس کا؟ برتن، چینی کے برتن دکھاؤ. ہاں کہ وہ برتن سارے جھوٹے برتن وہ چھوڑ گئے. آپ نے برتن مانجنے؟ ہاں میاں دکھائے. یہ دیکھیے، کتنے کا یہ؟ الن بتا دوں؟ نہیں تم گھر کا میں بتاتا ہوں. ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ. غلط بتا دو گے؟ دکھائیے. یہ حضور آپ کو ہم دے دیں گے 1550 روپے. او فٹے منہ تمہارا. کیوں؟ کیا بڑی دکانداری کرے گا؟ اور میں تو اسے بھی زیادہ مہنگا بتانے لگا. بھائی اپنے آدمی ہیں. 1550 تو بہت مہنگے ہیں. کیوں جی؟ ہاں جی، مہنگا کیسے نہیں ہوگا؟ یہ کوئی پاکستانی کارخانے کا تو نہیں بنا ہوا، یہ تو باہر کے کارخانے کا بنا ہوا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے جی کہ اس میں انگریزوں نے ڈنر کیا ہے. اور اگر آپ اس میں ڈنر کریں گے نا تو آپ کی تو ذہنیت ہی بدل جائے گی. آپ اپنے آپ کو پاکستانی محسوس ہی نہیں کر سکیں. آپ اس کے صحیح دام بتائیں. چلیے آپ ایسا کیجئے کہ 50 روپے کم دے دو. چلیے 50 کچھ نہیں. کنیکشن کر رہا ہے ان کو بھی. ارے بھائی اپنے آدمی ہے، ذرا سا کنسیشن کر دینا چاہیے. دیکھو صاحب 50 سے بات نہیں بنتی. جی. ایک دام کیا؟ 1200. 1200 روپے اس کے، اس سیٹ کے جو باہر. 1200 روپے اس سیٹ کے دے رہے ہیں؟ یہ باہر کا سیٹ ہے. اس سیٹ کے 1200 دے رہے ہیں؟ چلیے لے لیجیے. پیک کریں اسے. ہاں اس کو بند کر دیں، میں ان کو اور چیزیں دکھاتا ہوں. ہاں آئیے. لے لیے میں نے. پیک کرواؤ اسے. چلو یہ لے. گاڑی تک چھوڑ جاؤ. اچھا آج کیا کر رہے ہو؟ یہ گاڑی تک چھوڑ گیا. یہ کیا بھائی برتنوں کو گاڑی تک چھوڑاؤ. اچھا میں نے سمجھا ان کو چھوڑنا. آئیے یہ پکڑ میرا اسلحہ. احتیاط سے شاباش. احتیاط سے. شاباش. احتیاط سے. میں چائے کا بھی بولا ہے اس کو. کیا چائے کا بھی بولا ہے؟ ہاں. مجھ سے پوچھے بغیر. نہ تو تجھے پوچھنے کی کیا ضرورت تھی؟ آج تو نے منافع تھوڑا کمایا. نہیں یار کیا منافع کما لیا ہے. کیوں؟ مجھے پتا نہیں ہے. یہ جو تو نے سیٹ بیچا یہ کتنے کا تو نے خریدا تھا مجھے پتا ہے. میں جانتا ہوں وہ بڈھے انگریز سے تو نے 35 روپے میں خریدا تھا. ہاں اور ساتھ آتے ہوئے واپسی پہ اس کی بالٹی بھی اٹھا لایا تھا جو تو نے وہ اس رائٹر کو بیچی تھی یہ کہہ کے کہ یہ بالٹی ولیم شیکسپیئر کی ہے. وہ اس میں سیاہی بناتا تھا اور پھر ناول لکھتا تھا. یار واقعات ہوگی. ابھی اس قسم کے لوگوں کی ذہنیت سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ایسے لوگ پھر کہاں ملیں گے یار الن. ویسے یہ جو تو نے سیٹ بیچا ہے نا یہ ایسا سیٹ تو ہمارے ملک میں بھی بنتے تو ہیں لیکن ان کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ ہمارے ملک میں بنتے ہیں. نہ تو پھر ہمارے یہ کارخانے والے اس کا اعتراض نہیں کرتے ہیں کبھی جب ہمارے ملک میں ایسی چیزیں بنتی ہیں تو پھر باہر سے کیوں آتی؟ ہمارے کارخانے والے کیا اعتراض کریں گے؟ وہ جو ڈنر کھاتے ہیں وہ ڈنر سیٹ کون سا ہوتا ہے؟ باہر کا ہوتا ہے وہ بھی. یار الن میں تو یہ سوچتا ہوں کہ وہ وقت کب آئے گا جب ہم اپنے ملک کی چیز بنی ہوئی استعمال کریں گے اور بڑے فخر سے کہا کریں گے کہ یہ ہمارے ملک کی چیز بنی ہوئی. جب ذہنیت بدل جائے گی ہماری، جب ملک میں اسمگلنگ ختم ہو جائے گی اور جب ہم اپنے ملک سے پیار کرنے لگیں گے. تم اپنے ملک سے میں تو پیار کرتا ہوں. تو آپ کریں. آپ بے شک کریں بلکہ آپ کرتے رہیے لیکن دوسرے شریف لوگوں کو مت ٹوکیے. جی ہاف سیٹ چاہے آپ کا ہے جی. ہاں جی اور کیا آپ کے باپ کا ہے؟ ادھر رکھ دو رکھ دو رکھ دو. یہ بھائی ننے سیل بہت عمدہ جا رہی ہے خدا کی قسم. آج طبیعت میری بہت خوش ہے. آئی تو شکر. تو صاحب کوئی اینٹیک چیز ہوگی آپ کے پاس؟ یہاں ہر چیز ٹھیک ہے. ارے بھائی یہ اینٹیک پوچھ رہے ہیں. وہ کیا مطلب ہے قدیمی تہذیب کی چیزیں کچھ پرانی چیز؟ پرانی چیز. ہاں ہے
दिखाओ इनको। शाबाश, नहीं देखिए। ये देखिए एंटीक। ये एंटीक है? नहीं नहीं, ये एंटीक नहीं है। ये जो इसमें आपको नजर आ रही है ना, ये एंटीक है। ये क्या कर रहे हो? जनाब, आपको जहमत ना हो, आप खुद ही अपनी पसंद की चीज ढूंढ लीजिए। मेहरबानी। उसके ज्यादा करीब ना जाइए, कोई चीज निकल के काट लेगी आपको। हिश, हिश। मर गया। इसमें हंसने की क्या बात है? नहीं कोई बात नहीं, आप उनकी परवाह न करें, उनकी परवाह न करें। देखिए, आप फिर हंस रहे हैं? लेकिन मुझे मेरा करना नहीं चाहिए था, लेकिन मजबूरी है। आपको ये चीज पसंद आई? अच्छा साहब, आप ये बताएं कि ये कहाँ की? कंटीन की। भाई, मुल्क का नाम तो सही बताया करो। ये सर कैंटन की है। कैंटीन की होगी। क्यों हंस रहे हैं? इसको धो तो ले, साफ तो कर ले, झूठी है। ये एंटीक है, इसको धोते और साफ नहीं करते, ना इनको पॉलिश करते। ये जिस तरह की है उसी तरह रखते। आपको तो पता है। अच्छा साहब, ये बताइए कि ये कितने की है? ये आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के एक प्रोफेसर साहब तशरीफ लाए थे, तो उन्होंने इसकी तहकीक करने के बाद अंदाजा ये लगाया कि ये 3,500 साल पुरानी है। यहाँ तो ये वो उन्होंने इसकी कीमत लगाई थी 350 रुपए। 350? जी हाँ, लेकिन हमने उनको नहीं दिया। नहीं दिया? जी नहीं। ये आपने अच्छा किया। तो अब आप इसकी क्या कीमत लगाएंगे? अब तो ये 5.5 तक जा चुकी है इसकी कीमत। हमसे क्या लगा? आपसे 5.5 ही लगाएंगे आप। हाँ। तो कुछ कम नहीं कीजिएगा? जी नहीं, हमने जब उनको कम नहीं किए तो आपको कैसे किए? देखिए, ये बहुत नादिर चीज है, इसमें कोई शक नहीं है। आप देखिए, बहुत बड़े नादिर नमूने हैं। या बहुत ही नादिर चीज है ये। तो फिर क्या लगाइएगा? ठीक ठीक, मैं आपसे 5 ले लूंगा। 500 कम नहीं कीजिएगा? इससे कम नहीं करता। चाय तो पी ले। असल में आपको इसकी पहचान हुई। ये तो आपकी इनायत है। आप बहुत बड़े एंटीक कलेक्टर, ये लीजिए, 5 ही लीजिए। कौन सा करेक्टर है? एंटीक कलेक्टर हैं। ये शख्स कुछ यहाँ माइंड न कीजिएगा। शुक्रिया बहुत बहुत। घर में जाएगा ना, घर में जाएगा, इसकी बीवी इसको मारेगी। अबे इतना मत हंस, इतना हंसना अच्छा नहीं होता, बहुत रोएगा। रोएगा? रोएगा तो तू। मैं क्यों रोऊंगा? जब कंटीन वाला आके तुझसे पैसे मांगेगा कि मेरी चाय का। हाँ, तो उसे पैसे ये दे देना, 10 रुपए ये लो। उससे कहना कि वो टूट गई। टूट गई। ये पकड़, ठीक है? ले, मैं वो जा रहा हूँ जरा उस कोठी तक। कौन सी कोठी? वो तूने वो क्या कौन सी कोठी बताई थी जहाँ वो नहर, जो वो, हाँ, नहर वाली, जो वो सन बात ले रहा था। हाँ, नहीं नहीं, मैं तेरे साथ चलूंगा अंदर।
नहीं नहीं, तुमने कहाँ जाना, तुमने दुकान पर बैठना। नहीं नहीं, मैं तेरे साथ चलूंगा, फिर मेरे साथ कैसे चलोगे? मुझसे कोई गलती हो जाती फिर। भाई गलती कैसे हो जाएगी, तुमने सारा काम सीख लिया है, अब तो तुम अच्छा कर रहे हो। नहीं नहीं, मैं अच्छा नहीं कर रहा, मैं तो ये फिर गलती अगर सीख लिया तो फिर गलती कैसे होगी? नहीं बेटे नहीं, तुमको यहीं बैठना है, मैं अभी आ रहा हूँ। ठीक है? हाँ नहीं मैं बकवास मत करो, मैं भी आ रहा हूँ। शाबाश। ये चाय भी ले जा फिर साथ। चोर, उचक्के, गिराकट, बदमाश। क्या हुआ जी, क्या हुआ? ये तुमने बाहर का माल बेचा है? बात करते हो तुम? ये पाकिस्तानी है। जब दूसरे मुल्कों से अमरीकी और अंग्रेज हमारे मुल्क में आकर हमारे मुल्क की बनी हुई चीजें इस्तेमाल करते हैं, तो बड़े अफसोस की बात है कि आप लोग जो इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क की चीजें इस्तेमाल नहीं करते। नंगा नंगा शेम शेम नंगा। बकवास बंद करो। इतने गुस्से से तो मैं कभी नहीं आऊंगा। प्यार से बुलाए तो हो सकता है मैं एक दो दफा आ भी जाऊं। इधर आओ मेरे बच्चे, इधर आओ। लीजिए चचा जान जी। कैसा है? पाकिस्तानी। और ये कैसा है? खालिस पाकिस्तानी। और चाहिए और मारिए। पाकिस्तान की तो कोई भी चीज जो भी है वो मुझे प्यारी है, चाहे वो मार ही क्यों ना। मारिए मारिए, लेकिन कभी अपने मुल्क से प्यार करके देखिए, कभी अपने मुल्क की बनी हुई चीजों से प्यार करके देखिए। बी पाकिस्तानी एंड बाई पाकिस्तानी। राइट, आई एम सॉरी। माफ कर दो। ठीक है। ऐसे नहीं, इधर देखो, मुस्कुराओ। ये भी बाहर का है।